कभी तुमने वाकई ये महसूस किया है कि कुछ लोग इस दुनिया में रहकर भी इस दुनिया के नहीं होते। वो चलते हैं मगर उनके कदम ज़मीन पर नहीं होते। वो बोलते हैं मगर अल्फाज कहीं और से आते हैं। वो खामोश होते हैं मगर उनकी खामोशी चीख चीख कर हकीकत बयान करती है। ऐसे लोग तारीख नहीं बनते, वो रास्ता बन जाते हैं। जब तक किसी का नक्शे कफ़े पा नहीं गया, मंजिल की खोज में कोई रास्ता नहीं गया। और आज हम एक ऐसे ही रास्ते पर चलने वाले हैं, एक ऐसे फ़कीर की तरफ जिसके पास कुछ नहीं था मगर वो सब कुछ था। ये दास्तान है महबूबे इलाही हज़रत ख्वाजा निज़ामुद्दीन औलिया रहमतुल्लाह अलैह की। दास्तान उर्दू में खुश आमदीद, जहाँ हम सिर्फ कहानियाँ नहीं सुनाते बल्कि मार्फत और हकीकत के राज बयान करते हैं। अगर आप चाहते हैं कि ऐसी ही मार्फती वीडियोस आपके सामने आती रहें तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं, क्योंकि हम हर रोज़ आपके लिए ऐसी ही नायाब वीडियोस लेकर आते हैं। तो चलें अपने मौजू की तरफ। बदायूं, एक खामोश शहर जहां तकदीर ने एक चिराग रोशन किया। एक बच्चा जिसके नसीब में दुनिया की आसाइशें नहीं बल्कि आजमाइशें लिखी गई थीं। 5 साल की उम्र और बाप का साया छिन गया। ये वो लम्हा होता है जहां अक्सर लोग टूट जाते हैं मगर कुछ लोग यहीं से बनना शुरू होते हैं। एक माँ हज़रत बीबी ज़ुलेखा, जो सिर्फ माँ नहीं थीं, वो पहली मुर्शद थीं। वो अपने बेटे को सिर्फ जिंदा रहना नहीं सिखा रही थीं, वो उसे अल्लाह के साथ जीना सिखा रही थीं। रात की तारीकी में सूत काटना और दिन की रोशनी में उम्मीद बोना, यही वो तरबियत थी जिसने एक यतीम बच्चे को अल्लाह का महबूब बना दिया। निज़ामुद्दीन इल्म हासिल करते थे, किताबें पढ़ते थे, असातिज़ा से सीखते थे, मगर एक अजीब खला बाकी रहता है। ये वो खला है जो सिर्फ इल्म से नहीं भरता। शिकस्त-ए-ज़ों में ताल्लुक़ के बाद भी दिल में, जहाँ पे तू था वहाँ पर है एक खला मेरी जान। ये वो प्यास है जो सिर्फ हक से बुझती है। वो जानते थे कि अल्फाज रास्ता दिखाते हैं मगर मंजिल नहीं होते। और यही वो लम्हा था जब उनके अंदर तालिब पैदा हुआ। अजोधन, आज का पाक पतन, वहाँ एक फ़कीर था जिसे दुनिया बाबा फरीद कहती है, मगर हकीकत में वो फ़क्र का समुंदर था जिसकी गहराई को कोई नाप ना सका। जब निज़ामुद्दीन वहाँ पहुँचे तो ये सिर्फ मुलाकात नहीं थी, ये रूह का अपने मरकज़ से मिलना था। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह ने एक नज़र डाली और ये नज़र दिल के तमाम पर्दे चाक कर गई। बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह में आसानी नहीं थी, यहाँ फ़क्र था। वो फ़क्र जो इंसान को खाली करता है, भूख जो जिस्म को नहीं अना को तोड़ती है, खामोशी जो ज़ुबान को नहीं नफ्स को खामोश करती है, और तन्हाई जो इंसान को खुद से मिलाती है। एक खला, एक ला इंतहा और मैं, कितने तन्हा है मेरा खुदा और मैं, कितने नज़दीक और किस कदर अजनबी, मुझ में मुझसा कोई दूसरा और मैं। रिवायत है कि बाबा फरीद रहमतुल्लाह अलैह कई दिन रोज़ा रखते और जब अफ्तार का वक्त आता तो एक खुश्क टुकड़ा, वो भी कभी नसीब होता कभी नहीं, मगर उनके चेहरे पर एक सुकून था, क्योंकि वो जान चुके थे कि असल रिज़्क रोटी नहीं कुर्बत है। निज़ामुद्दीन वहाँ सिर्फ सीखने नहीं आए थे, वो मिटने आए थे, और यही असल सीखना था। वो अपनी ख्वाहिशात छोड़ते हैं, अपनी अना को तोड़ते हैं, अपनी ज़ात को ख़त्म करते हैं। यही वो मुकाम है जहाँ बंदा बंदा नहीं रहता, वो अब्द बन जाता है, और जब अब्द मुकम्मल हो जाए तो रब खुद उसे चुन लेता है। मुर्शद का हुक्म आता है, दिल्ली जाओ और वहाँ एक खानकाह कायम करो। ये हुक्म नहीं था, ये जिम्मेदारी थी। निज़ामुद्दीन दिल्ली आते हैं। ग़ियासपुर में एक सादा सी जगह, ना कोई महल ना कोई शान, मगर जल्द ही ये जगह दिलों का मरकज़ बन गई। ये खानकाह अजीब थी, यहाँ कोई दरवाज़ा बंद नहीं होता था, जो आता कबूल हो जाता, जो भूखा होता खा लेता, जो टूटा होता जुड़ जाता। यहाँ मजहब नहीं पूछा जाता, यहाँ दर्द देखा जाता था।
اور درد کی کوئی قوم نہیں ہوتی۔ دہلی کے بادشاہ اپنی طاقت پر فخر کرتے تھے، مگر ایک فقیر تھا جو ان کی طرف دیکھتا بھی نہیں تھا۔ یہ انکار بغاوت نہیں تھا، یہ اعلان تھا کہ جو اللہ کا ہو جائے وہ کسی اور کا نہیں ہوتا۔ ایک شاعر جس کے الفاظ میں آگ تھی، وہ آیا اور جل گیا۔ یہ امیر خسرو تھا جو اپنے مرشد میں ایسا کھویا کہ خود کو بھول گیا۔ وہ صرف شاگرد نہیں تھا، وہ عشق کی آواز تھا۔ روزانہ ہزاروں لوگوں کے لیے کھانا، مگر خود کچھ نہیں رکھتے۔ یہ کیسے ممکن تھا؟ یہ حساب سے نہیں، یقین سے چلتا تھا، اور یہی فقر ہے۔ نظام الدین فرماتے تھے، دل کو مت توڑو، کیونکہ یہی اللہ کا گھر ہے۔ یہی ان کی تعلیم تھی، نہ پیچیدہ فلسفہ، نہ مشکل اصطلاحات، صرف محبت۔ جب وقت آیا تو انہوں نے سب کچھ دے دیا اور خالی ہاتھ چلے گئے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ جو خالی ہو جائے وہی بھر جاتا ہے۔ داستان اردو کے محترم دوستو، یہ کہانی ختم نہیں ہوئی۔ یہ تم سے سوال کرتی ہے، کیا تم اپنے دل کو اتنا وسیع کر سکتے ہو کہ اس میں کسی اور کا درد آ جائے؟ کیا تم اپنے اندر سے میں نکال سکتے ہو؟ اگر ہاں تو تم بھی اس راستے پر ہو۔ فقر جتنا چھوٹا لفظ ہے، اس کی حقیقت اتنی ہی گہری ہے۔ یہ غربت نہیں ہے، یہ محتاجی نہیں ہے، یہ وہ کیفیت ہے جہاں انسان سب کچھ رکھتے ہوئے بھی اپنے آپ کو کچھ نہیں سمجھتا۔ یہ وہ مقام ہے جہاں دل دنیا سے خالی ہو کر صرف اللہ سے بھر جاتا ہے۔ اور یہی فقر ہمیں بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کی زندگی میں اپنے عروج پر نظر آتا ہے۔ وہ درویش جو دنوں تک بھوکے رہتے مگر شکایت نہ کرتے، وہ ولی جو خشک روٹی کو بھی نعمت سمجھتے اور کبھی کبھی وہ بھی میسر نہ ہوتی، وہ راتیں جو سجدوں میں گزرتی تھیں اور وہ آنسو جو زمین کو بھی نرم کر دیتے تھے۔ یہ ریاضت، یہ مجاہدہ صرف جسم کو تھکانے کے لیے نہیں تھا، یہ نفس کو توڑنے کے لیے تھا، یہ میں کو مٹانے کے لیے تھا، کیونکہ جب تک میں باقی ہے تب تک وہ ظاہر نہیں ہوتا۔ اور پھر اسی فقر کی خوشبو ہمیں خواجہ نظام الدین اولیاء رحمۃ اللہ علیہ کی ذات میں محسوس ہوتی ہے، مگر ایک فرق کے ساتھ۔ بابا فرید رحمۃ اللہ علیہ کا فقر آگ کی طرح تھا جو جلائے، پاک کرے اور مٹا دے، اور نظام الدین اولیاء کا فقر بارش کی طرح تھا جو برس کر دلوں کو زندگی دے۔ انہوں نے بھوک کو دیکھا مگر دوسروں کو کھلایا، انہوں نے درد محسوس کیا مگر دوسروں کو تسلی دی، انہوں نے خود کو مٹایا مگر انسانیت کو جگایا۔ یہی اصل فقیری ہے، نہ لباس میں، نہ ظاہری حال میں، بلکہ دل کے اس تعلق میں جو ہر لمحہ اپنے رب سے جڑا ہو۔ اے اللہ، ہمیں بھی وہ دل عطا فرما جو ٹوٹے ہوئے دلوں کو جوڑ سکے، ہمیں بھی وہ نظر دے جو ہر انسان میں تیری جھلک دیکھ سکے، ہمیں بھی وہ فقر نصیب فرما جو ہمیں دنیا سے آزاد کر دے اور تجھ سے جوڑ دے۔ اے اللہ، بابا فرید الدین گنج شکر کے مجاہدے کی برکت سے اور خواجہ نظام الدین اولیاء کے فیض کی نسبت سے ہمارے دلوں کو زندہ کر دے، ہماری روحوں کو پاک کر دے اور ہمیں اپنی محبت کے راستے پر قائم رکھ۔ آمین یا رب العالمین۔